जी हम आयत नंबर 201 कर रहे हैं सूरतुल बकरा की। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनहुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। तो ये वो जो दुआ है जो रुकने यमानी और हजर असवद के दरमियान में मांगी जाती है। हजर असवद का तो हम सबको मालूम है, लेकिन उससे पहले वाला एक जो कॉर्नर आता है काबा का, वहां पे भी एक पत्थर नस्ब है, उसको रुकने यमानी कहा जाता है। तो उन दोनों जो पत्थरों के वो या दोनों कॉर्नर्स के दरमियान जहाँ पे वो पत्थर नस्ब है, उनके दरमियान में जब हम गुजरते हैं तो वहां पे ये दुआ मांगी जाती है। अंबिया ने भी ये भी उनका भी कायदा रहा था। अब मांगा क्या जा रहा है? "ऐ अल्लाह हमें हसना अता फरमा, दुनिया में भी और आखिरत में भी हमें हसना अता फरमा, और तीसरी चीज की हमें आग के अजाब से बचा ले।" हसना क्या है? आमतौर पर अब अगर बात करें हसना फिल फिल दुनिया आतिना फिल दुनिया हसना, तो इसका मतलब लिया लिया जाता है कि दुनिया और यानी हसना का टोटल मतलब देखें तो दुनिया और आखिरत की नेमतें इससे मुराद है। दुनिया की नेमतों में क्या चीजें शामिल हैं? अगर बात की जाए आतिना फिल दुनिया हसना, तो उसका मतलब होगा सेहत, औलाद, रिज्क और माल। लेकिन जब हम कुरान की रूह से हसना का मतलब देखते हैं तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, लकद काना फी रसूलिल्लाहि उस्वतुल हसन, तुम्हारे लिए तुम्हारे रसूल की जिंदगी में उस्वे हसना मौजूद है। तो सवाल यहाँ पे ये है कि ये रसूल का उस्वा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इनका रोल मॉडल दुनिया में काम आएगा या आखिरत में काम आएगा? जाहिर है दुनिया में काम आएगा, क्योंकि दुनिया दारुल अमल है। यहाँ पर अमल करने के लिए हमें रसूल के तरीके के ऊपर, उनकी रोल मॉडल, उन्होंने किस तरीके से किस चीज के ऊपर कैसा अमल किया था, दुनिया में हमें जरूरत है इसकी। तो जो बेस्ट चीज हमारे पास इस दुनिया में हो सकती है वो क्या है? नबी की जात का उस्वा, उनकी सुन्नत। और जब हम दुनिया की भलाई मांग रहे होते हैं तो असल में हम ये मांग रहे होते हैं कि हमें नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर बेहतरीन तरीके से अमल करने की तौफीक दे दे। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक बेहतरीन जिंदगी गुजारी है, कुरान पे कैसे अमल करना है उसकी सारी रोल मॉडलिंग हमारे सामने प्रेजेंट की है। अगर ये करेंगे तो फिर इसका लाजमी नतीजा क्या होगा? हसना फिल आखिरत, आखिरत में भी हमें हसनात से अल्लाह ताला नवाजेंगे। यानी उसमें क्या होगा कि खौफ से निजात मिलेगी। हमारे अमाल नामा हमारे दाएं हाथ में दिया जाएगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला का पुलसरात के ऊपर आराम से गुजर जाएंगे। अल्लाह ताला का दीदार नसीब होगा, अल्टीमेटली जन्नत होगी। तो ये क्या है? आखिरत की भलाइयाँ। और फिर आगे आगे क्या है? वकीना अजाब बनार, हमें आग के अजाब से बचा ले। तो ये कैसे होगा? कैसे बचेंगे हम आग के अजाब से? तो नबी के उस्वा के ऊपर अमल करके ही हम इस दुआ की वो आप कहते हैं कि तकमील हो सकती है कि आग के अजाब से बचा जा सकता है। तो करने का काम फिर क्या निकलेगा? कि हम सुन्नतों के ऊपर पूरी तरीके से अमल करें। लेकिन जाहिर है उसके ऊपर अमल करने के लिए सबसे पहले हमें उसको उनको समझने की, उनको अंडरस्टैंड करने की जरूरत होगी। उलाई का यही लोग हैं, लाहुम उनके लिए नसीबुम मिम्मा का सबू, हिस्सा है, एक हिस्सा है जो कुछ उन्होंने कमाया। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाले हैं। तो ऐसे लोग, उलाइका से मुराद क्या? ऐसे लोग कौन से लोग? वो जो ये वाली दुआ मांगते हैं ना, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन नार। तो इनके लिए इनमें से कुछ हिस्सा है। इसमें आप देखिए नसीबुम का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। नसीबुम नकिरा है, कुछ हिस्सा, यानी जो कुछ उन्होंने कमाया है उसका कुछ हिस्सा उनको मिलेगा। ये नहीं कहा कि जो कुछ भी कमाया है वो सब तुम्हारा हिस्सा होगा, नहीं, बल्कि जो कुछ कमाया है इसमें से कुछ हिस्सा होगा। तो बात तो बड़ी खतरनाक नजर आ रही है, क्योंकि तुमने बहुत सारे काम किए हैं ना, मतलब नमाजें पूरी की हैं, लेकिन क्या तुम्हारी नमाजों में कंसंट्रेशन थी? खुशू और खुशू था? कितना था अगर था तो? और शैतान ने कितना हिस्सा चोरी किया तुम्हारी नमाज से? कितनी सोचे नमाज में आई, कितनी कोई भी चीजें नमाज में गौर व फिक्र करने पर मिली? मतलब ये है कि क्वालिटी का हिस्सा कितना था। तो जो चीज क्वालिटी की होगी ना, वही हिस्सा होगा। बहुत सारी चीजें तो ऐसी थी जो कि स्टैंडर्ड की ही नहीं थी, अल्लाह ताला के सामने प्रेजेंट कर रहे थे ना, तो स्टैंडर्ड की नहीं थी। तो हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि जो भी हम कोशिश करते हैं उसकी राह में, जैसी भी टूटी फूटी हमसे होती है, अपनी रहमत से उनको बढ़ा दे, अपनी रहमत से उनको अपने अपने पास कबूल कर ले, क्योंकि यौम आखिरत में हमें इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह ताला हिसाब लेने में बहुत तेज है। यानी जो अमाल को छांटना है ना, ये जो क्वांटिटी तुमने बहुत बड़ी कर ली और अब उसमें से क्वालिटी को निकाल के देखना है कि क्वालिटी में तो फिर नियत भी आ जाती है ना। तो वो कितनी थी फिर, या फिर अमल तुमने किया तो पीछे हमने पढ़े ना कि दर्जात हैं अमल करने के, तो वैसे ही काम कर दिया, बस पूरा किया, टोटल पूरा कर लिया।
یا تم نے درجہ احسان پہ کام کیا. ظاہر ہے فرق ہے دونوں میں. تو پھر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ان کو الگ الگ کرنے میں نا، چھانٹ چھانٹ کے رکھنے میں اللہ تعالیٰ کو بالکل دیر نہیں لگے گی. آگے کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ آیت نمبر 203 میں، وَاذْكُرُوا اللَّهَ، اور ذکر کرو اللہ کا، یا یاد کرو اللہ کو، فی ایام معدودات، دنوں میں گنے چنے. ایام معدودات ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. رمضان کی جب آیات، جب رمضان کی فرضیت ہوتی تھی تو ایام معدودات کا ذکر آیا تھا. تو 3 دن ہم نے کہا تھا، 10 سے کم پہ اس کا ذکر ہوتا ہے. اصل میں یہ ایام تشریق کی بات ہو رہی ہے، 11، 12 اور 13 ذی الحج کی. ٹھیک ہے جی. فمن تعجل فی یومین، تو جو کوئی جلدی کرے 2 دنوں میں، یہ ہے تو 3 دن نا، ٹھیک ہے، 3 دن مینا میں رکنا ہے ایام تشریق میں. تو جو کوئی جلدی کرتا ہے، یعنی 3 دن نہیں رکتا، 2 ہی دنوں میں آ جاتا ہے، تو پھر کیا ہے، کوئی گناہ نہیں ہے اس کے اوپر. فلا اسم علیہ، اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے. ومن تاخر، اور جو کوئی تاخیر کرے، فلا اسم علیہ، تو نہیں ہے کوئی گناہ اس پر. یعنی کوئی پورے 3 دن پورے کرتا ہے یا 2 دن کرتا ہے تو کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. لمن اتقا، اس کے لیے جو تقوی کرے. واتقوا اللہ، اور تقوی کرو اللہ کا. وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ عَلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور جان لو بے شک تم اللہ ہی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے. تو اب دیکھیے یہاں پہ نا یہ کنکلوڈنگ آیا ہے رمضان کے جو سوری حج کے جتنے بھی احکامات چل رہے ہیں ان کی کنکلوڈنگ، یعنی ایک آخری آیت ہے کہ آخری دنوں میں کیسے کنکلوڈ ہو رہا ہے. ایام تشریق سے کنکلوڈ ہو رہا ہے نا حج ہمارا. تو آخری دنوں میں اللہ کی بندگی کرو، ایام معدودات، وہ 3 دن، ٹھیک ہے. یعنی گھر میں یہ اب گھر پہ جانے کا وقت ہے کیونکہ ظاہر ہے کہ حج تو مکمل ہو گیا. تو جو پیغام لے کر جاؤ نا اپنے گھر میں، وہ کیا ہے کہ اللہ کا ذکر. ایام تشریق 11، 12 اور 13 ذی الحج، یہ جو ان تاریخوں میں جیسے پہلے ذکر کیا کہ مشرکین ان دنوں میں کیا کیا کرتے تھے، میلے ٹھیلے، شراب کی محفلیں، شاعری کے مقابلے وغیرہ. تو ان میں نا ایک اختلاف یہ بھی تھا. کچھ کہتے ہیں کہ 3 دن تک مینا میں رکنا ضروری ہے. کچھ کہتے ہیں کہ 13 تاریخ کو رکنا گناہ ہے، یعنی 13 ذی الحج کو رکنا گناہ ہے. تو اس سے ایک کنفیوژن پیدا ہو گئی تھی. ان آیات نے ان کو دور کیا. صحابہ کو حج کے بارے میں تو معلوم تھا نا، حج کے بارے میں تو سب بھی جانتے تھے، لیکن کیونکہ بہت ساری چیزیں فالتو اس میں شامل ہو گئی تھیں، جاہلانہ رسومات شامل ہو گئی تھیں، تو لیکن حج کے بارے میں پھر بھی سب جانتے تھے. تو ان ساری رسومات کے ساتھ جو چیزیں جڑی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے سائڈ پہ کر کے خالص ایک طریقہ کر دیا سب کے لیے، یہ طریقہ ہے. تو پرانی رسومات جو تھیں ان کو نکال کے بات واضح کر دی. آگے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، فَمَنِ اتَّقَى، ایک سیکنڈ، ہاں، فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ ومن تاخر فلا اثم علیہ. تو 2 دن بھی رک کے یعنی اللہ کا ذکر کر سکتے ہو، اور 3 دن بھی رک کے کر سکتے ہو، دونوں باتوں میں کوئی گناہ نہیں ہے. اصل بات کیا ہے، اصل چیز کیا ہے، تقوی. اب تقوی کا جو لفظ ہے نا وہ ہم ذرا ان آیات کے سیاق میں دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے. دیکھیں حج کے مناسک مشقت طلب ہوتے ہیں. اب وہ جتنی بھی تم پہ مشقت آنی تھی، جو بھی تم نے مناسک وہ بھاگ بھاگ کے کیے سارے، اب وہ ختم ہو چکے ہیں. تو جب انسان کوئی بڑا پروجیکٹ کر رہا ہوتا ہے نا، تو وہ جب مکمل ہو جاتا ہے تو یہ ایک سائیکولوجیکل فیکٹر ہے، یا ایک آپ کہہ سکتے ہیں نفسیاتی امر ہے کہ انسان نا ریلیکس ہو جاتا ہے، اس کے مسلز ڈھیلے پڑ جاتے ہیں. اب وہ ریسٹنگ کنڈیشن میں چلا جاتا ہے. جیسے جنگ احد میں ہوا تھا کہ جیسے ہی جنگ شروع ہوئی، مسلمانوں نے دیکھا کہ ان کو تو فتح حاصل ہو گئی ہے، تو وہ ریلیکس ہو گئے اور وہ مال چننے کے لیے انہوں نے وہ درہ چھوڑ دیا جس کو نہ چھوڑنے کی تاکید کی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو اب یہ ہے کہ کیونکہ حج کے ڈیز اصل میں تو کمپلیٹ ہو گئے، اب کرنے کو کچھ خاص کام نہیں ہے، تو چانسز ہیں کہ انسان کچھ خرابیوں میں، کچھ جھگڑے میں، مطلب کچھ شرارتوں میں مبتلا ہو جائے. تو اس چیز کا چانس ہے. اگر تو اس چیز کا چانس ہے تو 2 دنوں میں واپس ہو جاؤ، سیو کرو اپنے آپ کو کہ ان ایکٹیویٹیز میں تم نے انوالو نہیں ہونا، ٹھیک ہے، تاکہ اپنے آپ کو گناہ کمانے سے بچا سکو. اور اگر تم اپنے تقوی کو مینٹین کر کے رکھ سکتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی یاد میں 3 دن مگن رہو، ٹھیک ہے. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، تم اسی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے. یعنی یہ بات تمہارے ذہن سے نہ نکلے کہ تم ایک دن اپنے رب کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے. جیسے آج تو تم اپنی مرضی سے اکٹھے ہوئے ہو نا اس یوم میدان عرفات میں، جب سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، آج تو تم اپنی مرضی سے آئے ہو. لیکن ایک دن ایسا بھی آنے والا ہے جب تم اکٹھے کیے جاؤ گے، چاہے تم پسند کرو یا نہ کرو. تحشرون کا مطلب ہے، اس کو نوٹ کر لیجئے گا، تحشرون کا مطلب ہے کہ جانوروں کو ہانک کر ایک جگہ اکٹھا کرنا،
اور وہ اپنی مرضی سے پھر اس میں ان کی مرضی شامل نہیں ہوتی. تو ایک زوردار ریمائنڈر ہے ہم سب کے لیے اس سارے پروسیس میں، حج کے پروسیس میں، یوم محشر کا. دوسرا یہ کہ حج کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حج کرنے والا ایسا ہو جاتا ہے جیسا اس دن تھا جب اس کی ماں نے اس کو جنا تھا، یعنی بالکل ایک فریش سٹارٹ وہ لے سکتا ہے. لیکن اگر انسان کا رویہ یہ ہو کہ اب تو میں حج کر کے آ گیا ہوں، پچھلا سارا ریکارڈ تو میرا اب نل ہو گیا ہے، سارا مال نامہ تو میرا اب صاف ستھرا ہو گیا ہے، تو کوئی بات نہیں اگر میں تھوڑی سی رشوت لے لوں، تھوڑی پارٹی کر لوں یا کوئی اور ایسا کام کر لوں. تو یہ کہ اللہ کا ذکر اگر ساتھ رہے گا نا تو انسان صحیح ٹریک پر رہے گا، تو اپنے حج کو پھر برقرار بھی رکھ پائے گا. تو دو الفاظ، تقوی اور ذکر، ان کو نہیں بھولنا تم. یہی بات ہوئی نا، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور آخر میں اس سے پہلے ذکر. پھر یہ ہے کہ حج کا روحانی فائدہ کیا ہونا چاہیے کہ جب انسان حج کر رہا ہوتا ہے تو دنیا سے کٹا ہوا ہوتا ہے، دنیا میں اس کی کم دلچسپی ہوتی ہے حج کے دنوں میں انسان کی. تو یہ مشق بعد میں بھی جاری رہے، کیونکہ آخرت میں بھی ہم نے خالی ہاتھ ہی جانا ہے دنیا کو چھوڑ کے. پھر یہ کہ مساوات کا سبق بھی ہمیں اس میں سے ملتا ہے کہ ایک لباس میں سب اکٹھے ہوئے بھی ہوتے ہیں، کوئی دیکھ کے تو کسی کا سٹیٹس نہیں بتا سکتا کہ کون کیا ہے. اب دنیا میں ویسے آپ دیکھیں تو لباس بھی کافی ڈسٹنگوش کر لیتا ہے، ڈسنٹیگریشن کر دیتا ہے لوگوں کے اندر. تو اب یہ ہے کہ وہاں پہ تو سب احرام کے اندر ہیں، تو کوئی نہیں بتا سکتا کہ کوئی کسی کمپنی کا CEO ہے یا کوئی بڑے ڈاکٹر صاحب ہیں یا کوئی بہت بڑا جرنیل ہے یا کوئی فقیر ہے، سب اکٹھے ہیں. تو اصل حقیقت تو یہی ہے نا کہ ہم سب ایک ہی جیسا، ایک ہی طرح سے آئے ہیں، ایک ہی طرح سے ہم نے جانا ہے. کفن پر ہم کوئی کسی کی کفن پر جیب نہیں ہوتی. کوئی اپنا ID کارڈ یا اپنا سروس کارڈ لے کے ساتھ نہیں جائے گا قبر میں. تو یہ فیلنگ ہمیں حج دیتا ہے، یہ ساری فیلنگ، اور یہ فیلنگ پہ پوری زندگی ساتھ رہنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بلکہ مقبول ترین حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو بھی پھر ہم ایک بہترین طریقے سے حج کریں، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کر لے، اور اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے کہ ہم متقی بن سکے. آگے اب مضمون میں آپ دیکھیے کہ تھوڑا سا آپ کو شفٹ نظر آئے گا. جیسے کہ ہم نے دیکھا تھا نا کہ رمضان کی جب آیات آئی تھی تو اس کے بعد رمضان کی پریکٹس کی بات آئی تھی، یعنی پریکٹیکلی ہم نے دیکھ لیا تھا کہ کیا کیا اس کا اثر ہونے والا ہے. تو اب یہ ہے یہاں پر آیت نمبر 204. وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے کوئی ہے، مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کہ خوش کرتی ہے آپ کو اس کی بات دنیا کی زندگی میں، یعنی اس کی بات، اس کی گفتگو آپ کو دنیا کی زندگی میں خوش کرتی ہے. وَيُشْهِدُ اللَّهَ، اور وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو، عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ، جو کچھ اس کے دل میں ہے، وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، حالانکہ وہ سخت جھگڑالو ہے جھگڑا کرنے میں. تو یہاں پر نا کرپٹ لوگوں کی بات آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہو رہی ہے، یعنی وہ لوگ اور پھر ان کے سٹیٹس کی بات. وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے کوئی ہے، مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کہ اس کی بات آپ کو بڑا امپریس کرتی ہے دنیا کی زندگی میں، بڑے امپریسو طریقے سے بات کرتے ہیں ہم اپنی روزمرہ زندگی میں. جیسے کہ منافق جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی باتوں سے بہت امپریس کرتے تھے. یہ لوگ باتیں بنانے کے ماہر ہوتے ہیں، باتوں کے چھلوں سے لوگوں کو ٹریپ کر لیتے ہیں. فار ایگزامپل کہ کوئی، ہم شاپنگ پہ جاتے ہیں نا تو کوئی دکاندار ایسے ہوتے ہیں کہ کسٹمر کو نا بالکل ٹریپ کر لیتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں، انداز بیاں بہت خوبصورت ہوتا ہے ان کا، کسٹمر کی تعریفیں بھی کرتے جاتے ہیں ساتھ ساتھ، لیکن جو چیز بیچتے ہیں نا وہ گھٹیا کوالٹی کی ہوتی ہے. اچھا، مفسرین کا خیال ہے کہ یہ جو آیات ہے نا، یہ اخنس بن شریک ایک کردار تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، یہ ان کے بارے میں ہے. جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آتا تھا تو بڑا دیندار ہونے کے دعوے کرتا تھا، لیکن اصل میں وہ کیا کرتا تھا، یہ چیزیں ہم نے نوٹ کرنے والی ہیں کہ اصل میں وہ لوگوں سے جھگڑے کرتا تھا، ان کو دباتا تھا، اپریس کرتا تھا ان کو، اور پھر کیا تھا کہ لوگوں کے مویشیوں کو بھی نقصان پہنچاتا تھا. تو جنرلی یہ ایک ایسے انسان کا نقشہ بھی ہو سکتا ہے جو کوئی دینی پرسنالٹی ہو، باہر سے تو دینداری دکھائے، خوبصورت طریقے سے بات کرے، اچھے اچھے خطبے دے، درس دے، لمبی سی داڑھی ہو، ہاتھ میں تسبیح ہو، نورانی چہرہ ہو، لیکن فی قلب ہی جو اس کے دل میں ہے، اس میں وہ الگ بات.
یعنی لوگوں سے جب ڈیلنگ کر رہا ہے نا، جب معاملات کی باری آ رہی ہے، فار ایگزامپل کاروباری معاملات ہی ہیں، تو اس میں وہ کرپٹ ہے، لیکن کھاتا اللہ کی قسم ہے اپنی ہر بات پر، ہے کیا؟ الد الخصام، سخت جھگڑا کرنے والا، لیکن اپنی بات کے اوپر یقین دلانے کے لیے لوگوں کو، کیونکہ پتا ہے نا اس کو کہ بات تو میں سچی نہیں کر رہا، تو اب جب سچی بات نہیں کر رہا تو لوگوں کو یقین دلانے کے لیے پھر زیادہ سے زیادہ قسمیں کھاتا ہے۔ تو اصل میں کیا ہے کہ وہ الد الخصام ہے، یعنی الد الخصام کا مطلب ہے کہ وہ دشمن جو تمام دشمنوں سے زیادہ ٹیڑھا ہو، جو حق کی مخالفت میں کسی بھی ممکن برائی تک چلا جائے، جیسے کہ منافق ہوتے تھے۔ تو بظاہر ان کی باتیں اچھی تھیں، مگر اسلام دشمنی میں بغض اور حسد سے بھرے ہوئے دل رکھتے تھے، تو ایسے لوگوں سے بچنے کو کہا جا رہا ہے۔ نشانی کیا بتائی ہے ان کی، ایسے لوگوں کی، کہ لچھے دار باتیں کرتے ہیں، بات بات پر قسمیں کھاتے ہیں، لیکن معاملات میں کرپٹ ہے۔ آگے اسی کریکٹر کا ہی آگے ذکر ہو رہا ہے، وَإِذَا تَوَلَّى، نام اور جب وہ منہ، نام کیا بتایا تھا؟ سوری، نام کیا بتایا تھا اس شخص کا جس کے بارے میں یہ آیات ہیں؟ وہ اخنس بن شریک۔ ٹھیک۔ وَإِذَا تَوَلَّى، اور جب وہ منہ موڑتا ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر کے جب وہ منہ موڑتا ہے، چلا جاتا ہے وہاں سے، سعى فی الارض، وہ کوشش کرتا ہے زمین میں، لیفسد فیہا، کہ وہ فساد کرے اس میں، ویہلک الحرث والنسل، اور ہلاک کرے کھیتی کو اور نسل کو، واللہ لا یحب الفساد، پیچھے کہ ہم نے کیا پڑھا تھا، واللہ یحب المحسنین، اور یہاں پہ یعنی اللہ تعالیٰ محسنوں کو پسند کرتے ہیں، یہاں کیا کہتے ہیں، واللہ لا یحب الفساد، اللہ تعالیٰ فساد کو پسند نہیں کرتے، تو جو چیز اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کرنی، ہم نے وہ کوالٹیز اپنے اندر نہیں لے کر آتی۔ یعنی سامنے سے تو بڑے پولائٹ ہیں معاملات میں، جب یعنی گفتگو میں تو بہت پولائٹلی بات کرتے ہیں، لیکن جب معاملات میں آتے ہیں تو لوگوں کو دباتے ہیں، اوپریس کرتے ہیں لوگوں کو، اور اتنا اوپریشن کہ ان کے کاروبار تباہ کر دیتے ہیں، اور اس طریقے سے کہ لوگ بول بھی نہیں پاتے، شکایت بھی نہیں کر پاتے، کیونکہ وہ ان کو دھمکاتے بھی ہیں اس کے بعد، ٹھیک ہے، جیسے بھتے والی ٹریڈیشن چلی ہوئی ہے جو ہمارے ملک میں۔ تو ان کی حرکات سے کیا ہے کہ زمین میں فساد پھیلتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ فساد پھیلانے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ تولا کا مطلب آیا تھا وَإِذَا تَوَلَّى، وہ تو جب وہ منہ موڑتا ہے، تو اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے، اقتدار کا ملنا بھی ایک مطلب ہوتا ہے، یعنی جب ایسے لوگوں کو زمین میں کوئی اقتدار ملتا ہے نا، تو بالکل وہی کرتے ہیں جو آج کل ہمارے اقتدار والے کے نمائندے کر رہے ہیں، یعنی ہلاک کرنا کھیتی کو، لوگوں کے ایسٹس کو تباہ کرنا۔ اب آپ دیکھیں کہ کتنی منی، کتنی روپیہ پیسہ کتنا ڈی ویلیو ہوتا چلا جا رہا ہے، اور نسل یعنی لوگوں کی، اب کیا کیا یہ جو نئی پود پروان چڑھ رہی ہے، کیا کیا کسی کو پرواہ ہے ان کی، کہ یہ کس طرح کا یہ کھانا کھا رہے ہیں، کس طرح کی تربیت اسکولوں میں ان کو دی جا رہی ہے، کیا وہ اسکولوں میں جا رہے ہیں، کیا ان کی تعلیم کا کوئی انتظام ہے، کوئی کیا ان کے قرآن کی تعلیم کا کوئی انتظام ہے، کوئی کیا وہ دین کی طرف کس کی چیز کا انتظام ہے؟ کسی کا بھی نہیں، صرف کیا ہے کہ اپنے ہی جھگڑوں میں الجھے ہوئے، اور ساری تگ و دو کیا چل رہی ہے کہ وہ زمین میں فساد پیدا کریں، اور اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں کہ وہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ آگے دیکھتے ہیں اس کا 206 تک یہ 3 آیات آئی ہیں ایک ہی کردار کے اوپر بات کرتے ہوئے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو، اللہ کا اتق اللہ، ٹھیک ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اخذتہ العزت بالاسم، تو آمادہ کرتی ہے اس کی عزت اس کو گناہ پر، یا اس کو پکڑ لیتی ہے اس کی عزت گناہ پر، عزت کو نہ انڈر لائن کیجیے گا۔ فحسبہ جہنم، تو کافی ہے اس کے لیے جہنم، ولبئس المہاد، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، البتہ وہ کتنا برا ٹھکانہ ہے۔ میہاد کو بھی انڈر لائن کر لیجئے، اس کو بھی دیکھ لیں گے۔ اچھا جی، مزید اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ جب اس کو وَإِذَا قِيلَ لَهُ، جب اس کو کہا جاتا ہے اتق اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، یہ کوئی نصیحت کر رہا ہے اس کو، اصل میں بات کیا ہے کہ کوئی نصیحت کر رہا ہے کہ بھائی تم کیسے کام کر رہے ہو، کن ایکٹیویٹیز میں ہو، کیا تمہیں کوئی ہوش ہے؟ ہوش کے ناخن لو، اللہ سے دیکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے، تو اس کا رویہ کیا ہوتا ہے؟ وہ تو کیا یہ کہ اس کی جو عزت ہے نا، وہ اس کو پکڑ لیتی ہے۔ اچھا، ایک چیز، عزت سے کیا مراد ہوگا یہاں پر؟ انا، ٹھیک ہے، ویسے عزت جو ہے نا، وہ اس میں احترام ہوتا ہے اتھارٹی کے ساتھ، عزت میں احترام ہوتا ہے اتھارٹی کے ساتھ، لیکن یہاں پر کیا ہے کہ کیونکہ نیگیٹو سینس میں ویسے یہ پازیٹیو کوالٹی ہے،
लेकिन नेगेटिव सेंस में क्योंकि बात इसकी की जा रही है कि जब इसको नसीहत की जाती है तो इसकी जो झूठी अन्ना और अकड़ है ना, वो इसको पकड़ लेती है। वो ये चीज जो है ना, वो उसको नसीहत सुनने से रोकती है। जैसे ही कोई फॉर एग्जाम्पल इसके ऊपर क्रिटिसाइज करता है या कोई बात कहता है तो वो गुस्से में आ जाता है, झूठी इज्जत नफ्स की वजह से। ठीक है, वैसे जैसे मैंने आपको बताया कि वैसे तो ये क्वालिटी बुरी नहीं है, लेकिन यहाँ पे बुरे मानों में इस्तेमाल हुई है, क्योंकि आगे जो अल्फाज आए वो क्या है, बिल इस्मी, ठीक है, गुनाह के साथ। मुनाफिकीन की ये सिफ्त है, क्योंकि वो उनके अंदर बहुत ज्यादा किब्र और तकब्बुर होता है, क्योंकि जिसके पास तकवा होता है ना, अगर इसको नसीहत की जाए या क्रिटिसाइज किया जाए तो उसका रवैया तो आजिजी का होता है। अच्छा, उसको पता चलता है अच्छा ये वो काम है जो मेरे रब को पसंद नहीं है और मैं ये कर रहा हूँ, जैसे ही रियलाइज होता है वो काम छोड़ देता है। लेकिन इसका रवैया बिल्कुल ऑपोजिट। तो आगे अल्लाह ताला ने क्या है कि हस्बुहु जहन्नम, तो उसके लिए जहन्नुम काफी है। यानी अगर अच्छी नसीहत काम नहीं आ रही तो फिर जहन्नुम काफी होगा, नसीहत जो काफी नहीं है। और हमें एक बात हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है कि अगर दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा ना तो वो शख्स जन्नत में नहीं जाएगा। तो ये जो किब्र होता है ना, ये इंसान को रोकता है नसीहत को कबूल करने में। आगे क्या फरमाया, वला बीसल मिहाद, तो कितना बुरा है ठिकाना। महद, मिहाद जो है ना वो महद से है, महद पंगूड़े को कहते हैं या झूले को कहते हैं या बिस्तर को कहते हैं। तो आप देखें कि इसमें बिस्तर में भी इंसान एक किस्म का रैप हो जाता है ना, तो जहन्नुम भी इंसान को एक रैप कर देगी अपने अंदर। तो वो बहुत बुरा ठिकाना है। सबक क्या है कि अगर किसी को नसीहत करनी हो तो फिर हम ये कह सकते हैं कि इत्तकुल्लाह, अल्लाह का तकवा अख्तियार करो, क्योंकि ये एहसास रखो कि अल्लाह ताला हर तरफ तुम्हारे पास है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि अपना हमने जायजा लेना है कि अगर हमें कोई नसीहत करता है तो हमारा रवैया क्या होता है। हम उसकी नसीहत का मजाक उड़ाते हैं, गुस्सा करते हैं, या फिर उसको सीरियसली लेते हैं। तो हमने अपना जायजा भी लेना है इन्हीं आयात के साथ। तो आप देखिए कि बाय उसको इसको एक होलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू में अगर हम इस कैरेक्टर को देखें तो असल में ये अपने नफ्स का गुलाम है। ठीक है, इसका नफ्स इसको पूरी तरह टेक ओवर कर चुका है। ये वो शख्स है जो मुत्तकी बिल्कुल भी नहीं है, तकवा को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करता। तो आगे ना एक कंट्रास्ट आ रहा है अपोजिट टू दैट दिस कैरेक्टर। वो क्या है, आयत नंबर 207 में देखिए, वह मिनन नासी, और लोगों में से कोई है, मैं यशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्दातिल्लाह, जो बेचता है अपने नफ्स को, यानी अपने नफ्स को बेच देता है। अभी हमने नफ्स की बात की है, उसको माइंड में रखते हुए, ठीक है, जो अपने नफ्स को बेच देता है अल्लाह की रजा चाहने के लिए। वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद, और अल्लाह बहुत शफीक है अपने बंदों के ऊपर। यानी जैसे मैंने कहा ना कि कंट्रास्ट आ रहा है। पिछली आयत में क्या था कि एक ऐसा शख्स जो सिर्फ अपने नफ्स की बात मानता है, झगड़ालू है, दुनिया में लोगों को दबाना और जमीन में फसाद पैदा करना, और जब उसको नसीहत की जाए तो आगे से मजीद अकड़ जाना। इस कैरेक्टर का कंट्रास्ट आ रहा है यहाँ पर इसमें। ये वो शख्स है जो लोगों में से अल्लाह ताला कहती है कोई ऐसा है जो अपना नफ्स, अपनी अना, अपना प्राइड अल्लाह को बेच देता है। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह को सही मानों में राजी करना चाहता है। अगर कोई उसको बुरा भला कह दे ना तो वो बुरा नहीं मानता, क्योंकि उसने अपना प्राइड अल्लाह ताला के सामने सबमिट कर दिया है। वो दुनिया में सिर्फ अल्लाह के दीन के लिए इसको फैलाने की कोशिश में जिंदा है, और उस हकीकत का मुजस्सम इजहार है। कौन सी हकीकत? बड़ी खूबसूरत एक आयत है कुरान की, इन्ना सोलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बुल आलमीन, बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी किसके लिए, मेरा मेरा मरना, मेरा जीना किसके लिए है? रब्बुल आलमीन के लिए। तो ये ऐसे ऐसे जो लोग हैं ना जिन्होंने अपने नफ्स का सौदा अपने रब की रजा के साथ कर लिया है, इन अपने नफ्स को कोई अहमियत नहीं दे रहे, ये लोग बिल्कुल ऑपोजिट है ना उससे। तो जो जिस चीज से उनका रब राजी हो रहा है ना, बस ये वो कहते हैं ना, यशरी, यशरी में क्या है वो सौदे की बात होती है, तिजारत की हुई है इन्होंने, अपना नफ्स मार दिया है इन्होंने अल्लाह ताला की रजा हासिल करने के लिए। यानी ये लोग नॉर्मल एक्टिविटीज कर रहे हैं, खा रहे हैं, सो रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, लेकिन फिर भी हर वक्त हालत इबादत में है। क्यों? ये एहसास हर वक्त साथ है कि अल्लाह मेरे साथ है, अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं ऑब्जर्व हो रहा हूँ। क्या है ये एहसास? तकवा। ये नहीं, एक मुत्तकी शख्स की बात हो रही है। तो हम कहते हैं ना दीन और दुनिया को कैसे मैनेज करें, तो असल में ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं। हर वक्त अल्लाह के होने का शऊरी एहसास कुछ भी कर रहे हो, ये दीन और दुनिया को हम अलग नहीं कर सकते। ये दीन का काम है तो ये दुनिया नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सब एक ही, दीन है ही तरीका,
تو پھر یہ کیا بات ہوئی کہ دنیا کے طریقے، اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پھر ہم دین اللہ کو الگ خانے میں قید کر کے رکھنا چاہتے ہیں، اسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تم مسجد سے باہر نہ آنا، ہمارے جو شادی ہال ہیں، ہمارے جو محفلیں ہیں، ہماری جو پارٹیز ہیں ان میں نہ داخل ہونا، یہ اسی کو دنیا کہتے ہیں نا پھر، یعنی ہمارے جو جتنی بھی چیزیں ہیں جو ہماری خواہشات نفس سے نکلتی ہیں ان کے اندر انٹرفیئر نہ کرنا. تو یہ چیز نہیں ہے اصل میں، یہ چیز ہے نا دین اور دنیا ایک ہی چیز ہے. تو اب کیا ہے کہ اپنے آپ ہر وقت اس احساس، شعوری احساس اللہ تعالیٰ کے ہونے کا، سنتوں کا خیال، اچھے آثار چھوڑنے کی فکر، اپنے پیچھے اچھی اچھی ٹریڈیشن کو چھوڑنا، برے کاموں سے بچنے کی فکر. تو یہ ہوتا ہے پھر اللہ کی خاطر اپنے آپ کو بیچ رہنا، یعنی اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے والے. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واللہ رؤوف بالعباد. یہ جو رؤوف کا لفظ ہے نا، یہ ویسے تو شفیق اس کا مطلب لکھا ہوا ہوتا ہے، اس میں ایسا عنصر پایا جاتا ہے اس اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام میں کہ اللہ تعالیٰ کو سب معلوم ہے کہ میرا بندہ کن حالات سے گزر رہا ہے، چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز بھی اس کو پتا ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری طرف جو ہے کہ ہم اپنا نفس کہاں پہ بیچ رہے ہوتے ہیں، اپنے یوزلی تو اپنے جاب میں، کاروبار میں، جہاں پر ہم اپنا وقت، اپنی صلاحیت اور توانائی لگا رہے ہوتے ہیں اور بدلے میں ہم کچھ رقم لے رہے ہوتے ہیں. لیکن دا تھنگ از کہ اگر ہم ان سب چیزوں میں، ظاہر ہے یہ کام بھی ہمیں کرنے ہیں، ہم ان کو چھوڑ نہیں سکتے، نہ ہی ہمارا دین ہمیں یہ کہتا ہے کہ ان چیزوں کو چھوڑ کے جوگی بن جاؤ، نہیں، ایسا کچھ نہیں. لیکن وہ جو عبادت کا کانسیپٹ ہے نا، وہ اصل میں ہمہ تن اطاعت ہے، ہر وقت اس کی اطاعت ہے، چاہے جو بھی کر رہے ہو اس کی اطاعت، جو اس نے کرنے کا کہا ہے وہ کر رہے ہیں، جس سے رکنے کا کہا ہے رک رہے ہیں. اگلی آیت دیکھتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، بہت ہی خوبصورت آیت ہے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ادخلوا داخل ہو جاؤ، فی السلم اسلام میں، کافہ پورے کے پورے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان. تو شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو. انہ لکم عدو مبین. بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اچھا، جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا یا ایھا الذین آمنوا، تو اس کے معنوں میں بڑی فکر. ہم ترجمہ میں تو کہتے ہیں نا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تو معنوں میں کافی واسٹ معنی ہے. جب اس طرح سے پکارا جاتا ہے تو 3 طرح کے لوگ مراد ہوتے ہیں، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ 3 طرح کے مسلمان مراد ہوتے ہیں. ایک، مومنین، جن کا ایمان بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، مضبوط ہے. دوسرے، مسلمان، اسلام تو ہے لیکن ایمان کی حلاوت نہیں چکھی ابھی تک. ٹھیک ہے. وہ جیسے سورۃ حجرات میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا وَلَمَّا يَدْخُلُ الْإِيمَانَ فِي قُلُوبِكُمْ. تمہارے دلوں میں ابھی ایمان داخل نہیں ہوا، لیکن پھر بھی اچھے کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تیسرے ہیں جی اس میں منافقین. ٹھیک ہے. منافقین کو بھی کہیں پہ یا ایھا الذین نافقوا کر کے اللہ تعالیٰ نے مخاطب نہیں کیا، مومنین کے ہی کور میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ایڈریس کیا ہے. جیسے یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون. سورۃ صف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کیوں کہتے ہو وہ جو تم کرتے نہیں. یعنی منافق کی تعریف کیا ہے ویسے، کہ وہ جو کہتا ہے وہ نہیں کرتا، مطلب قول و فعل میں تضاد. تو تینوں گروہوں کو اللہ تعالیٰ نے اکٹھا کیا ہے. کیا حکمت ہے اس کی؟ تاکہ کسی کو کسی اور کے دل کا حال معلوم نہ ہو. یہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ ہے، نہ خود ہی اس کو معلوم ہو کہ وہ کہاں کھڑے ہیں، مومن ہیں کہاں کھڑے ہیں. اچھا، جب مرضی کی بات یہ ہے کہ جب نفاق کے بارے میں وارننگ کی آیات دی جاتی ہیں نا، تو زیادہ پریشان کون ہوتا ہے؟ وہ نہیں ہوتا جس کو ہونا چاہیے، بلکہ وہ ہوتا ہے جس کو نہیں ہونا چاہیے. منافق جس کو پریشان ہونا چاہیے ان وارننگز کو پڑھ کے کہتے ہیں یہ میرے لیے نہیں، یہ منافقوں کے لیے. اور جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. جیسے حضرت عمر فاروق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے حضرت حذیفہ، ان کو نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رازدان بھی کہا جاتا تھا. تو کچھ منافقین کے نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتا دیے تھے، جنہوں نے ان کے اوپر حملہ کیا تھا. تو اب کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب انتقال فرما گئے تو حضرت عمر بن خطاب گئے ہیں ان کے پاس پوچھنے کے لیے کہ کیا میرا نام بھی ان میں موجود تھا. تو حضرت حذیفہ ان کو نہیں بتا رہے تھے، تو ان کو تھوڑا لہجہ سخت کرنا پڑا. تو اتنی فکر تھی صحابہ کو اس بارے میں کہ کہیں ہم تو ایسے لوگوں میں شامل نہیں ہیں جو کہ منافقت میں منافق ہو سکتے ہیں. تو مومن کی یہ نیچر ہونی چاہیے کہ وہ پریشانی محسوس کرے. اگر یہ پریشانی محسوس ہو رہی ہے تو پھر تو اچھی خبر ہے، نہیں ہو رہی تو پھر سوچنے کی ضرورت ہے. اینی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. اے لوگ کافہ کیوں؟ اے لوگو اسلام میں پورے کے پورے شامل ہو جاؤ. سلم کا مطلب کیا ہے جی؟
तहफ़्फ़ुज़, सलामती कहते हैं ना, अमन, अपना आप सौंप देना, इस्लाम भी इसी से है। अल्लाह ताला ने कहा है कि इस दाखिल हो जाओ इस्लाम में काफ़ा, पूरे के पूरे इकट्ठे। ये जो मद आई है ना काफ़ा के ऊपर, और खींच के पढ़ते हैं ना काफ़ा, उर्दू में इसका तर्जुमा कैसे करेगा, कैसे होगा? पूरी तरह, ठीक है। यानी दीन के किसी भी हिस्से को मिस ना करो, दीन के किसी भी हिस्से के ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना करो। ये है दीन के अंदर पूरे का पूरा दाखिल हो जाना, यानी किसी एक्सेप्शन के बगैर, किसी शक के बगैर, किसी तहफ़्फ़ुज़ के बगैर, कहते हैं ना मेरे, तुमने ये बात किया पर मेरे कुछ यूं कहना चाहिए किसी एतराज के बगैर अपनी पूरी जिंदगी को इस्लाम के तहत ले आना। यानी आपके ख्यालात, हमारे ख्यालात, नजरियात, तौर तरीके, मामलात, कोशिशें हमारी, हमारे सिस्टम्स जितने भी हैं, सब सब इस्लाम के ताबे हैं। ऐसा ना हो कि जिंदगी को हम मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम करके मुख्तलिफ तरह से उनके तरीके निकाल लें। जैसे दीन, पहले बात हुई ना, दीन और है और दुनिया और है, तो लोग कहते हैं कैसे बैलेंस करें, तो असल में तो चीज एक ही है। तो ये ना हो कि बाज हिस्सों में तुम दीन को फॉलो कर रहे हो या इस्लाम को फॉलो कर रहे हो, और बाज हिस्सों में तुम किसी और चीज को फॉलो कर रहे हो। तो अल्लाह ताला ने कहा है कि क्या करो, पूरे के पूरे दीन में दाखिल हो जाओ, यानी इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, और शैतान के कदमों की पैरवी ना करो। अ, ये जो अल्फाज है ना, ये एक किस्म का, अगर आप इमेजिन कीजिए, एक पिक्चर को इमेजिन कीजिए या एक सीन इमेजिन कीजिए, क्योंकि कुरान में ये क्वालिटी मौजूद है कि वो हमें इमेजिन करवाता है कि हम एक सीधे रास्ते, एक सीधी रोड पे चल रहे हैं। अब शैतान कोई वसवसा अंदाजी करता है हमारे दिल में। वसवसा क्या है कि कोई ख्याल हमारे दिल में डाल देता है कि देखो एक ये भी तो रास्ता है, ये थोड़ा शॉर्टकट है, ये फॉलो कर लो। अब बंदा क्या करता है, वो वसवसे में आके ना वो सीधे रास्ते से हल्का सा टर्न ले लेता है, बिल्कुल हल्का सा, लेकिन वो हल्का सा टर्न उसको पता नहीं कहाँ से कहाँ ले जाता है। तो ये शैतान, ये है खुतुवातु शैतान। एकदम से पता भी नहीं चलता कि बिल्कुल हल्की सी एक टर्न टर्न करवाता है। जैसे आप देखिए कि इंसान परेशान होता है जब बहुत ज्यादा स्ट्रेस में है, तो कई दफा लोग भी मशवरे देते हैं कि चलो जी फलाने बाबा जी हैं, उनके पास चलते हैं, वो तावीज देंगे ना तो सारा मामला सुधर जाएगा। असल में तो वो जादू ही हो रहा होता है। तो तावीज गंडक की तरफ इंसान माइल हो जाता है। तो क्या है, शॉर्टकट निकाला है ना उसने अपनी जिंदगी में, परेशानी अपनी खत्म करनी है उसने, लेकिन शॉर्टकट निकाला है। लेकिन इस शॉर्टकट ने उसे कहाँ पहुंचाया है, कुफर तक पहुंचा दिया इस शॉर्टकट ने उसको। तो शैतान जो है ना वो इस तरीके से, और फिर ये है कि जब जब भी हमारे यहाँ हमारे पास कोई वीक मोमेंट्स आते हैं, बहुत ज्यादा हमला होता है उसके ऊपर शैतान का। जैसे परेशानी एक वीक मोमेंट है, तो मतलब क्या हुआ आयत का कि यूं ही इंसान इस्लाम में पूरी तरह दाखिल हो जाता है, साथ ही शैतान भी अपने वसवसे के हथियार पकड़कर इंसान को गुमराह करने के लिए मुकाबले में पहुंच जाता है। आज मजे कर लो, तुम्हें दीन में जाना है ना, आज आज जो करना चाहते हो आज कर लो। कल से तो तुमने वैसे ही दीन, तुमने फलाना इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लेना है, कल तो तुमने दर्स ज्वाइन कर लेना है, कल से तुम अच्छे बच्चे बन जाना। आज मजे कर लो, आज आज कोई कोई इंसान के अंदर कोई गलत ख्याल है आज कर लो, कल जुमा है माफी मांग लेना, ऐसे वसवसे डालता है। रमजान भी तो आने वाला है, गुनाह धुल जाएंगे सारे के सारे। और आप खुद देखिए कि हम खुद अपना एनालिसिस कर सकते हैं कि हम रमजान के बाद ईद का दिन कैसे गुजारते हैं। तो ये रमजान के बाद सारा कुछ जाहिर, ऐसा नहीं, ऐसा लगता है ना शैतान नहीं, हम आजाद हो गए। और फिर ये है कि शैतान के बाकी खुतुवात भी क्या है कि सूरह निसा में आपने इस आयत को सर्च करना है खुद से, कि उसने अल्लाह ताला को एक चैलेंज दिया था कि मैं इंसान की तख्लीक में चेंज करूंगा। तो इसको सर्च कीजिएगा प्लीज, और फिर मुझे ना, फिर आपने ग्रुप में कमेंट करना है। आयत का नंबर मैं अभी तक नहीं बता रही, इसको ट्राई कीजिए कि आप इसको किस तरीके से सर्च करते हैं। अगर कोई आपको मजमून बता दिया जाए कि उसमें अल्लाह ताला ने साख इंसान की तख्लीक को बदलने की बात की है, ठीक है, तो ट्राई कीजिए कि क्या आप इस तरीके से कोई आयत सर्च कर सकते हैं। नहीं कर सकेंगे तो इंशाल्लाह हम अगली दफा इस पे बात करेंगे। आगे अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, कि बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। अगर कोई कोशिश भी कर रहा है ना अल्लाह के रास्ते पर चलने की कोशिश, अभी चलना शुरू नहीं किया, तो वो इस कोशिश को भी बर्दाश्त नहीं करता। इसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे कोई
कोई शख्स अल्लाह के रास्ते पर चलता है तो शैतान उसकी जिंदगी को मुश्किल बनाने की कोशिश करता है, और सबसे पहले क्या होता है, अपनी क्लोज फैमिली को ही आपके खिलाफ कर देता है। क्यों, क्या कैसे कैसी बातें सुनने को मिलती, क्यों इतनी एक्सट्रीमिस्ट हो रही हो, लो जी इतना पर्दा करने की क्या जरूरत है, अब रिश्ते कैसे आएंगे, दाढ़ी रखने की क्या जरूरत है, जॉब कौन देगा, ये शलवार इतनी ऊंची क्यों बांध दी है टखनों से ऊपर। तो होता क्या है कि सही होते हुए भी ना इंसान के कदम डगमगा जाते हैं, और इंसान अपनी फिर पुरानी डगर पे वापस आ जाता है। तो ये सबसे बड़ा इम्तिहान का वक्त है कि सोचना हमने ये है कि हमने राजी किसको करना है, रब को फिर, या फिर इन लोगों को जो हमें, जो खुद शैतान के खुतुवात पर हैं और हमें भी शैतान के खुतुवात पर ला रहे हैं। क्योंकि इन्हीं लोगों ने फिर यौम आखिरत में खड़े होके हर चीज से इनकार कर देना है। वो सूरह बकरा की आयत नंबर 166 और 167 हमने पढ़ी थी ना, जिसमें ट्रेंड सेटर्स और ट्रेंड फॉलोअर्स की बात थी। तो अल्लाह ताला ने ये पूरे का पूरा सीन क़यामत के दिन में प्लेस करके हमें समझा दिया था। तो समझने की बात क्या है यहाँ पे, कि मुकाबला करना है सब्र के साथ, क्योंकि इर्द गिर्द के लोग जो मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं वो पहले ही खुतुबात शैतान को फॉलो कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला से फिर हमने अपने लिए मदद मांगनी है कि अल्लाह ताला हमारी मदद करे। चलिए जी, एक आयत नंबर 209 देख लेते हैं, यहाँ तक हमने आज कंप्लीट करना है। या ये लजीना आमन, यहाँ तक तो हो गया। इन दलल तुम, फिर अगर तुम फिसल जाओ, मिन बादी मा जाअतकुम, के बाद इसके कि आ गई तुम्हारे पास बैयिनात वाज़ेह निशानियां, फालमू तो जान लो अन्नल्लाह अजीजुल हकीम, कि बेशक अल्लाह बहुत जबरदस्त है, खूब हिकमत वाला है। जलल तुम, अंडरलाइन कीजिए जरा इस लफ्ज, तो ये हमने लफ्ज पहले भी पढ़ा है। फअज़ल्लहुमुश्शैतानु अन्हा, आयत नंबर 36 सूरह बकरा की शुरू में, सूरह बकरा के बिल्कुल स्टार्ट में हज़रत आदम और हवा के लिए ये लफ्ज आया था कि शैतान ने फिर इन दोनों को फअज़ल्लहुमा, फिसला दिया, गुमराह कर दिया। यानी जब तुम फिसल जाओ बात इसके कि जो तुम्हारे पास आ गई बैयिनात, इनकी वाज़ेह निशानी, तुम्हारे पास साफ साफ हदायत आ चुकी हैं। तो अहले किताब के पास भी, जो पहले आएंगे ना, अहले किताब के पास भी साफ साफ हदायत आई थी, लेकिन उन्होंने यकीन नहीं किया था। तो मुसलमानों को कहा जा रहा है कि अब तुम्हारे पास साफ साफ हदायत आ गई है, मैंने तुम्हें हुक्म दिया है कि इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, और इसकी निशानियां भी बता दी हैं। इसके बावजूद अगर तुम स्लिप हुए या फिसले, और इन हदायत के बाद जो तुम्हें मिल गई हैं, तो फिर तुम्हें मालूम होना चाहिए, वालमू अन्नकुम इलैहि तुहशरून, कि तुम जो है वो, सॉरी, तुम्हें क्या मालूम होना चाहिए, कि अन्नल्लाह अजीजुल हकीम, कि अल्लाह ताला बहुत जबरदस्त है और खूब हिकमत वाला है। यानी अजीज जो है ना, वो अल्लाह ताला का सिफाती नाम है। वो जबरदस्त ताकत रखता है तुम्हें सजा देने की, कोई उसको रोक नहीं सकता, पूछ नहीं सकता, एतराज नहीं कर सकता। तो अगर अल्लाह ताला सजा नहीं दे रहा, पकड़ नहीं रहा, तो उसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि वो ऐसा कर नहीं सकता। इसकी एक बड़ी वजह क्या है, कि एक बहुत बड़ी प्लानिंग की वजह से वो ऐसा नहीं कर रहा, और वो प्लानिंग उसकी हिकमत की वजह से है, कि हर एक को उसने एक मुकर्रर वक्त दिया हुआ है और एक आजादी दी हुई है। ठीक है, हकीम, हकीम है ना वो। तो जब वो पकड़ेगा जरूर, लेकिन कब, जब वक्त आ जाएगा। और सूरह शूरा में अल्लाह ताला अपना ये जो प्लान है ना, ये बताते भी हैं आयत नंबर 129 में, वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिका लकाना लिज़ामम व अजलुम मुसम्मा, और अगर तुम्हारे रब ही की तरफ से एक बात पहले तय ना हो चुकी होती और एक मुकर्ररा मुद्दत ना होती, तो जरूर अजाब उन्हें लपेट लेता। तो आज की आयत को हम यहीं तक रखेंगे, इस बात पे एंड करते हुए कि अल्लाह ताला अजीज और हकीम है, लेकिन ये है कि वो हमें इसलिए ये नहीं कि वो पकड़ने की ताकत नहीं रखता, वो हमें पकड़ सकता है, उसकी पकड़ से हमें डरना चाहिए। लेकिन क्योंकि वो साथ में हकीम भी है, और उसकी मशीयत जो है ना, वो उसकी हिकमत के ताबे है, जिसकी वजह से वो हमें नहीं पकड़ रहा। लेकिन हमें क्या करना है, हमें खुद तक अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करना है, और हर मामले में इस बात का एहसास कि वो हमारे साथ मौजूद है। चलें जी, यहीं तक रखते हैं आज की आयत को।